बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बेहद मेहरबान नहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, सीरतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले की 15वीं वीडियो हाज़िर खिदमत है। पिछली वीडियो में यहाँ पर बात ख़त्म हुई थी कि अगर गौर करते और अक्ल से काम लेते तो यही कुरान और यही रसूल जिन पर एतराज़ कर रहे हैं उनकी हदायत का सबब बन जाते। अब तो वो एतराज़ करके दूर जा पड़े, अब वो राह हक पर ना आएंगे। तो अब इंशाअल्लाह इससे एक कदम आगे बढ़ाते हैं। तो चलें शुरू करते। कुरैश मक्का की फरमाइश कि ज़मीन में नहरें जारी कर दें या आसमान को गिरा दे या आसमान पर चढ़ कर दिखा दे। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दावत का काम शुरू किया और मुशरिकीन मक्का को तौहीद की दावत दी और बुत परस्ती छोड़ने के लिए फरमाया तो वो दुश्मन हो गए, हक कबूल करने से दूर भागते थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तरह तरह से सताते थे। कट हुजती पर तुले हुए थे, उल्टे उल्टे सवाल करते और बेतुकी फरमाइशें करते, जिनमें से चंद फरमाइशें इन आयात में मज़कूर हैं, जिनका तर्जमा ये है। सूरतुल इसरा में फरमाया तर्जमा, और उन लोगों ने कहा कि हम हरगिज़ आप पर ईमान नहीं लाएंगे जब तक आप हमारे लिए ज़मीन से कोई चश्मा जारी ना कर दें या ख़ास कर आपके लिए खजूरों और अंगूरों का बाग हो, फिर आप उस बाग के दरमियान बहुत सी नहरें जारी कर दें, या आप हमारे ऊपर आसमान को टुकड़ों की सूरत में गिरा दें जैसा कि आपका बयान है, या आप अल्लाह को और फरिश्तों को सामने ले आएं, या आपका घर हो जो खूब जीनत वाला हो, या आप आसमान में चढ़ जाएं और हम आपके चढ़ने पर हरगिज़ यकीन करेंगे, यहाँ तक कि आप हमारे ऊपर एक लिखी हुई किताब नाजिल कर दें जिसे हम पढ़ लें। आप फरमा दीजिए कि मेरा रब पाक है, मैं तो सिर्फ एक बशर हूँ, पैगंबर हूँ। साहिब मालिमुल तंजील ने लिखा है कि कुरैश मक्का के चंद अफराद जमा हुए। उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि ये जो आपने नई नई बातें शुरू की हैं, अगर इनके ज़रिए आपको माल तलब करना मकसूद है तो बता दीजिए, हम आपको माल दे देंगे, आप हम में सबसे बड़े मालदार हो जाएंगे। और अगर बड़ा बनना चाहते हैं तो हम आपको बादशाह बना लेते हैं, और अगर आपको कोई जनून हो गया है तो वो बता दीजिए, हम अपने अमवाल खर्च करके आपका इलाज करा देते हैं। आपने फरमाया, इन बातों में से कोई बात भी नहीं है, मुझे अल्लाह ने तुम्हारी तरफ रसूल बनाकर भेजा है और मुझ पर किताब नाजिल फरमाई है और मुझे हुक्म दिया है कि तुम्हें उसके कबूल करने पर बशारतें सुनाऊं और मुखालफत के अंजाम से डराऊं। मैंने तुम्हें पहुंचा दिया और खैर खाही के साथ समझा दिया। अगर तुम उसको कबूल करते हो तो ये दुनिया व आखिरत में तुम्हारा नसीब होगा, और अगर उसको नहीं मानते तो मैं सब्र करता हूँ यहाँ तक कि अल्लाह पाक मेरे और तुम्हारे दरमियान फैसला फरमाए। वो लोग कहने लगे, तो फिर ऐसा करो कि अपने रब से सवाल करो कि ये पहाड़ मक्का की सरजमीन से हट जाएं, जिनकी वजह से हमारी जगह तंग हो रही है और हमारे शहरों में वसअत हो जाए। जैसे शाम और इराक में नहरें हैं, इस तरह की नहरें हमारे शहर में जारी हो जाएं, और हमारे मुर्दा बाप दादों को कब्रों से उठाएं जिनमें कसा बिन कलाब भी हो। ये लोग कब्रों से उठकर आपकी तस्दीक कर दें तो हम मान लेंगे। आपने फरमाया कि मेरा काम नहीं, मैं ऐसा करने के लिए नहीं भेजा गया। मानते हो तो मान लो और नहीं मानते तो मैं सब्र करता हूँ, अल्लाह ताला का जो फैसला होगा हो जाएगा। वो कहने लगे, अगर ऐसा नहीं करते तो अपने रब से ही सवाल कीजिए कि आपकी तस्दीक के लिए एक फरिश्ता भेज दे, और ये सवाल करो कि आपको बागात और मोहल्लात दे और सोने चांदी के खजाने दे दे, जिनकी वजह से आप गनी हो जाएं और ये आपकी ज़हरी हालत जो माल की कमी की वजह से है न रहे। आप तो हमारी तरह बाज़ारों में खड़े होते हैं और हमारी तरह मुआश। आपने फरमाया कि ये मेरा काम नहीं, मुझे तो अल्लाह ताला ने नज़ीर बनाकर भेजा है। कहने लगे, अच्छा ऐसा करो कि हम पर आसमान के टुकड़े गिरा दो। आप कहते हैं कि अल्लाह को इस पर कुदरत है, अगर कुदरत है तो उसका मुजाहरा हो जाए। आपने फरमाया, अल्लाह चाहे तो वो तुम्हारे साथ ऐसा मामला कर सकता है।
اس پر ان میں سے ایک شخص کہنے لگا کہ ہم آپ پر اس وقت ایمان لائیں گے جب آپ اللہ کو اور اس کے فرشتوں کو ہمارے سامنے لائیں۔ ان باتوں کے بعد آپ وہاں سے کھڑے ہو گئے۔ انہی میں آپ کی پھوپھی عاتقہ بنت عبد المطلب کا بیٹا عبداللہ بن ابی بن امیہ بھی تھا، وہ بھی آپ کے ساتھ کھڑا ہو گیا۔ اس نے کہا، اے محمد، آپ کی قوم نے کئی باتیں پیش کی، آپ نے کسی کو قبول نہ کیا۔ اب آپ ایسا کریں کہ ایک سیڑھی لیں اور میرے سامنے آسمان پر چڑھ جائیں، اور ایک نوشتہ لکھی ہوئی کتاب بھی لائیں، اور آپ کے ساتھ فرشتے بھی آئیں جو آپ کی تصدیق کریں۔ آپ نے ایسا کر دیا تو میں آپ کی تصدیق کر لوں گا۔ یہ باتیں سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غمگین ہوئے اور اسی حالت میں تھے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ آیات نازل فرمائیں جن کا ترجمہ اوپر گزرا ہے، اور آپ کو حکم دیا کہ آپ لوگوں کو جواب میں فرما دیں کہ میرا رب پاک ہے، تمہارے طلب کردہ معجزات سے عاجز نہیں ہے۔ اللہ چاہے تو فرمائشی معجزات ظاہر فرما دے، لیکن وہ کسی کا پابند نہیں ہے جو لوگوں کے لیے فرمائشی معجزات ظاہر فرمائے۔ اور میں تو ایک بشر ہی ہوں، ایک انسان ہوں۔ ہاں، یہ بات ضرور ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے رسول بنا کر بھیجا ہے۔ اگر میں دوسرے انسانوں کی طرح کھاتا پیتا ہوں اور بازاروں میں چلتا پھرتا ہوں تو یہ بشریت کے تقاضوں کے موافق ہے، اور جو توحید و رسالت کی باتیں کرتا ہوں یہ رسول ہونے کی حیثیت سے ہیں، اور رسول ہونے کے لوازم میں یہ باتیں نہیں ہیں جن کا تم نے مطالبہ کیا ہے۔ جو مجھ پر ایمان لائے گا اس کا یہ ایمان اسے نفع دے گا، اور جو منکر ہوگا اپنا برا کرے گا۔ رسول کے ذمہ اس سے زیادہ کچھ نہیں کہ وہ واضح طور پر حق بیان کر دے اور پوری طرح اللہ تعالیٰ کے احکام پہنچا دے۔ نضر بن حارث کی شرارت۔ سورۃ لقمان میں فرمایا، اور بعض لوگ ایسے ہیں جو ان باتوں کو خریدتے ہیں جو کھیل کی باتیں ہیں، تاکہ بغیر علم کے اللہ کے بغیر علم کے رستے سے ہٹائیں اور اللہ کی راہ کا مذاق بنائیں۔ ان لوگوں کے لیے ذلیل کرنے والا عذاب ہے۔ اور جب ایسے شخص پر ہماری آیتیں تلاوت کی جاتی ہیں تو تکبر کرتے ہوئے پیٹھ پھیر دیتا ہے، گویا کہ اس نے ان کو سنا ہی نہیں، گویا کہ اس کے دونوں کانوں میں بوجھ ہے۔ سو آپ اس کو دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دیجیے۔ آیت بالا کا سبب نزول بیان کرتے ہوئے کئی باتیں منقول ہیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا ہے کہ نضر بن حارث، جو مشرکین مکہ میں سے اسلام کے بڑے کٹر دشمنوں میں سے تھا، نے ایک گانے والی باندی خرید لی تھی۔ اسے جس کے بارے میں یہ خبر ملتی تھی کہ وہ اسلام قبول کرنے کا ارادہ کر رہا ہے تو وہ اسے اس لونڈی کے پاس لے جاتا اور اس لونڈی سے کہتا کہ اس شخص کو کھلا پلا اور گانا سنا۔ پھر جس شخص کو ساتھ لے جاتا تھا اس سے کہتا تھا کہ یہ اس سے بہتر ہے جس کی طرف تجھے محمد دعوت دیتے ہیں۔ وہ تو کہتے ہیں کہ نماز پڑھ، روزے رکھ اور ان کے ساتھ مل کر ان کے دشمنوں سے جنگ کر۔ اس پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی۔ اور ایک روایت میں یوں ہے کہ نضر بن حارث تجارت کے لیے فارس جاتا تھا، وہاں سے اجمیوں کی کتابیں خریدتا تھا، پھر انہیں مکہ معظمہ میں لا کر قریش کو سناتا تھا اور کہتا تھا کہ محمد تمہیں عاد اور سمود کی باتیں سناتے ہیں اور میں تمہیں رستم اور اسفندیار اور فارس کے بادشاہوں کی خبریں سناتا ہوں۔ لوگوں کو یہ باتیں پسند آتی تھیں اور قرآن کے بجائے ان چیزوں کی طرف متوجہ ہوتے تھے۔ اس پر آیت بالا نازل ہوئی۔ اور بعض حضرات نے فرمایا کہ ابن خطل نے یہ حرکت کی تھی کہ اس نے گانے والی باندی خریدی تھی جو ایسے گانے گاتی تھی جو مسلمانوں کو اور اسلام کو برے الفاظ سے ذکر کرنے پر مشتمل ہوتے تھے۔ پیارے سامعین، اس سے آگے کے واقعات آنے والی ویڈیوز میں پیش کیے جائیں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہم سب کو سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرتے ہوئے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔